अस्सलाम वालेकुम सामीन। आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ क्रिटिसिज्म। दुनिया की शायद कोई ही चीज़ होगी जिस पर क्रिटिसिज्म ना किया हो लोगों ने। जो भी मान लो मज़हबी चीज़ें हों या गैर मज़हबी चीज़ें हों, कोई साइंटिफिक डिस्कवरी हो या इन्वेंशन हो, उस पे तनकीद तो आती आती है। हज़ारों किताबें हैं जिन पे तनकीद लोग करते हैं और करते आ रहे हैं। यहाँ पे बहुत से मज़ाहिब के जो मान लो मानने वाले हैं, वो दूसरे मज़ाहिब पे तनकीद करते हैं और तनकीद का निशाना बनाते हैं। जब तक जैसे साइंटिफिक वर्ल्ड में जब तक तनकीद ना हो तब तक डिस्कवरीज़ भी कैसे होंगी। तनकीद एक हेल्दी चीज़ है। अगर आप तनकीद करते हैं तो उसी से पता चलता है कि आप में कमी कहाँ पे है। आपके मान लो बहुत सारे ऐसे लोग अपने आप को जिसको अक्ल कुल कहते हैं कि अकल का समंदर या अकल का पेड़, वो तनकीदों में ही लगे हुए हैं। वो तनकीद के बगैर मतलब उनका गुजारा ही नहीं है। कोई अच्छी चीज़ हो उस पे भी तनकीद, कोई बुरी चीज़ हो उस पे भी तनकीद। उनको एप्रिसिएशन करना शायद या तो आता नहीं है या तो किसी ने सिखाया नहीं है। हर बात पे तनकीद करना, कोई कुछ नया काम करना शुरू कर दे तो उस पे तनकीद, कोई किसी फील्ड में महारत हासिल करे तो उस पे तनकीद, कोई किसी फील्ड में फ़ेल हो जाए तो उस पे तनकीद, कोई किताब लिख ले तो उस पे तनकीद, कोई ऐसे ही रह जाए तो उस पे तनकीद, कोई बेकार रहे उस पे तनकीद, कोई काम करे तो उस पे तनकीद। ये एक ऐसा प्रोसेस है। अब तो जैसे हम सोशल मीडिया में हम देखते हैं कि अनजान लोग आपकी तनकीद करते हैं। कुछ लोग तो ये चाहते हैं कि आप कुछ सीखें उससे, इसलिए तनकीद करते हैं। कुछ लोग अपने आप को ज़्यादा अक्लमंद समझते हैं तो इसलिए तनकीद करते हैं। तो हर एक के तनकीद करने की सोच अलग है। हर एक तनकीद या क्रिटिसिज्म अलग तरीके से करता है। तो हेल्दी तनकीद या हेल्दी क्रिटिसिज्म ठीक है। मैं भी गलत हो सकता हूँ या जिस पे आप तनकीद कर रहे हैं वो भी गलत हो सकता है। मगर अगर क्रिटिसिज्म इस तरह से किया जाए, जैसे मैं अगर किसी का क्रिटिसिज्म करूँगा तो मैं अपने आप को साबित करना चाहूँगा कि उससे अक्लमंद। और ऐसा ही है कि जैसे आप हर बात पे तनकीद करते जा रहे हैं। अभी एक ट्रेंड उसमें आया हुआ है, रोस्टिंग का ट्रेंड। तो दैट्स आल्सो कॉल्ड क्रिटिसिज्म। वो क्रिटिसिज्म है, उसको क्रिटिसिज्म ही कहेंगे। और हर एक बात पे रोस्टिंग चल रही है, हर एक को रोस्ट करा जाता है। हर एक की कहीं बात पे उसकी रोस्टिंग, किसी को मान लो स्लिप ऑफ टंग हो जाए तो उस पे रोस्टिंग, किसी को कुछ भी हो जाए, मान लो कोई भी अच्छा कंटेंट चल रहा है उस पे रोस्टिंग लोग करना अपना एक कंटेंट बनाया हुआ है कि ये हमारा कंटेंट है, हम रोस्टिंग करते हैं। तो ये मान लो एक हेल्दी साइन नहीं है कि हर बात पे आप रोस्टिंग करना शुरू कर दो, हर बात पे क्रिटिसिज्म। हालांकि गलतियां कोई भी कर सकता है, बट उसको मान लो एक इशू बना के पेश करना, तो वो एक मान लो आवाम ऐसी है, इन्होंने मान लो ये हमारी आसमानी किताबों तक को नहीं बख्शा। उन पे भी तनकीद करी, उन पे भी गलतियां ढूंढने लगे। अल्लाह का करम है कि कहीं पे गलती आज तक तो नहीं मिली और ना ही मिलेगी। वो तो एक चैलेंज है कि हमारी आसमानी किताब में कोई गलती नहीं है, ना ही मिलेगी और ना ही है। तो बाकी रहा जो कंटेंट जिन्होंने तनकीद का बनाया हुआ है, रोस्टिंग का बनाया हुआ है, वो गलत है। वो मतलब अच्छी बात पे भी रोस्टिंग, बुरी बात पे भी रोस्टिंग। अब कुछ मान लो एबनॉर्मल से जो जिनका माइंड अभी वो डेवलप नहीं हुआ है प्रॉपर, उनको मान लो उनकी वीडियोस अपलोड करना, उनकी रोस्टिंग करना, उनको तनकीद में शामिल करना, तो वो गलत बात है। बिकॉज़ लोग अगर देखते हैं तो लोग नोट भी करते हैं कि ये क्या हो रहा है हमारे माशरे में। हमारे माशरे में
اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہو سکتی تھی جو کہ نہیں ہو رہی. تنقید اگر کسی کو کی جاتی ہے یا کی گئی, وہ اس سے سیکھ سکتا تھا اور نیکسٹ ٹائم وہ کچھ اس سے بھی زیادہ لرن کر کے اپنا کنٹینٹ آگے پیش کرتا. بٹ اس سے کیا ہوتا ہے کہ اگر کوئی نیا اس پیریڈ میں آیا ہے, تنقید کا ایک جھونکا اس کے خوابوں کو توڑ سکتا ہے. یہ لوگ ہر روز کسی نہ کسی کی ویڈیو پکڑ لیتے ہیں اور اس پہ اپنا بھاشن جھاڑنا شروع کر دیتے ہیں. یہ ایگوئسٹک اور پراؤڈ لوگ اپنے آپ کو بالا تر سمجھ کے سوچتے ہیں کہ ہم مطلب سب سے سپیریئر ہیں, اور جو انا ہے ان میں, وہ جیسے ایگو میں نے بتا ہی دیا کہ ایگو میں ہوتے ہیں, اور یہ سب کو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. اینڈ اس کے برعکس جو جن میں ہمبلنس ہوتی ہے, جن میں جو ہمبل لوگ ہوتے ہیں, وہ اگر کوئی کنٹینٹ دیکھا, اگر اس میں کرٹیسزم کی گنجائش ہے تو کرٹیسزم ہمبلی کرٹیسزم کیا جا سکتا ہے, اور اس کا جواب بھی لیا جا سکتا ہے کہ مطلب طریقے سے کرٹیسزم کرنا. جو پڑھا لکھا ہوتا ہے وہ ہمبلی کرٹیسائز بھی کر لیتا ہے اور اگلے کو ہرٹ بھی نہیں ہوتا ہے. جو جاہل ہوتا ہے, جو ویڈیوز دیکھے ہوتے ہیں, وہ وہی ایگوئسٹک کرٹیسزم, اور اس کا کام ہی ہوتا ہے کہ کرٹیسائز کرنا, کسی کو بھی کرٹیسائز کرنا, یہ دیکھے بغیر کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, وہ کرٹیسائز کرتا رہتا ہے. حالانکہ انسان تو غلطیوں کا پتلا ہے, غلطی تو ہر ایک انسان سے ہو سکتی ہے, اور اس کو سدھارنے کا بھی وہ طریقہ ہے. ایک کرٹیسزم, ایک ہیلدی کرٹیسزم انسان کو سکھاتا ہے کہ کہاں پہ آپ غلط کر رہے ہو, کہاں پہ آپ کو غلطی ہو رہی ہے, وہ غلطی کریکٹ کر کے اگلی بار وہ غلطی نہیں کرتا. بٹ یہ جو ایگوئسٹک لوگ ہوتے ہیں, یہ اس کو اس موقع تک نہیں چھوڑتے. اگر دنیا میں ہر شخص خامیاں ہی تلاش کرتا رہے گا تو معاشرے کو جو خامیوں کا ریزولوشن ہے وہ دے گا کون ان کا سلیوشن پرووائڈ کرے گا. تو اس لیے اگر غلطیاں کہیں ڈیٹیکٹ ہوتی بھی ہیں کہیں کسی جگہ پہ, تو ان کا سلیوشن بھی ساتھ میں دیا جائے اور سلیوشن پہ کام کیا جائے. یہ سب سے بڑی تنقید کا سلیوشن ہے. انسان کی جو بلندی ہے وہ اس چیز سے نہیں ناپی جاتی کہ اس نے کتنے لوگوں کی خامیاں نکالی اور کتنے لوگوں کو اس نے مان لو کرٹیسائز کیا. اس سے اس کی بلندی اور اس کی اونچائی اور اس کی مان لو عظمت نہیں ناپی جاتی, بلکہ عظمت ناپنے کے لیے اس نے کتنے لوگوں کو بہتری کے راستے میں لایا اور بہتر کیا, اس سے ناپی جاتی ہے. کتنے لوگوں کی حوصلہ افزائی کری ہے اور کتنے لوگوں میں پازیٹیو چینجز لائی ہیں لائف میں. میرا پرپز لائف کا یہ ہے کہ کتنے لوگ میرا ویڈیو دیکھ کے چیزوں کو الگ اینگل سے دیکھنا شروع کر کے یا کریں گے. میرا پرپز آف لائف یہی ہے کہ لوگوں میں ایک چینج آ جائے اور چیزوں کو الگ اینگل سے دیکھیں, نہ کہ بلیک اینڈ وائٹ. جیسے کہ کوئی تنقید کرنے والا ہے, کوئی مان لو کرٹیسزم کر رہا ہے, کوئی بڑائی کر رہا ہے, حالانکہ اس کا بیچ کا راستہ بھی ہے. تو جہاں تک یہ ویڈیو جائے گی وہاں تک اس ویڈیو کو ایک الگ اینگل سے دیکھیں. پھر دیکھیں آپ کیا دیکھتے ہیں اور کیا کنٹینٹ آپ کو پروسا جاتا ہے اور آپ کیا اس پہ ریئیکٹ کرتے ہیں.